अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज की वीडियो में ख़ास तौर पर वैलेंटाइन कपल्स के लिए लव स्टोरी ड्रामास के बारे में बताया जाएगा, जिनको देखने के बाद आपका लवर खुश्क मिजाज भी है तो खुद ब खुद रोमांटिक होने लगेगा। सो ये ड्रामा आप खुद भी देखें और अपने वैलेंटाइन को भी रिकमेंड करें। तो चलिए वीडियो का काउंटडाउन शुरू करते हैं, लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त है कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल के आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हम आपकी इंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल मेरा नाम यूसुफ है। मेरा नाम यूसुफ है एक लव स्टोरी सीरियल है। यूसुफ एक ट्रेन में जुलेहा से टकराता है और पहली ही नज़र में इश्क हो जाता है। मसला ये है कि जुलेहा के वालिदैन के सामने इनकी बेटी के लिए उम्मीदों की कतार लगी है और हीरो हीरोइन के ख़ानदानों के दरमियान बराबरी भी नहीं। यूसुफ मोहब्बत में मुब्तला है और कोशिश करता है कि इस यकतरफा मोहब्बत का पैगाम जुलेहा तक मुतादिद ज़राए के ज़रिए पहुंचाया जा सके। जैसे उसके दरवाजे के सामने खड़े होकर अपनी बचपन की दोस्त मदीहा को अपने जज्बात जुलेहा तक पहुंचाने का कहकर मुलाकात की दरख्वास्त करके आखिरकार जुलेहा के कमरे में घुसकर अपनी मोहब्बत का एतराफ़ करना चाहता है, मगर वहाँ जुलेहा की शादी की बातें सुनता है। मेरा नाम यूसुफ है कि सबसे मुतासिर कुन चीज़ इमरान अब्बास और माया अली की शानदार अदाकारी है। ड्रामा सीरियल बेशरम। बेशरम एक ऐसी लव स्टोरी है जिसमें हीरो हीरोइन के अंदर के जज्बात एक सबक हासिल करने के बाद उभरते हैं और वो एक दूसरे से प्यार तो करते हैं, लेकिन इज़्ज़त नहीं। तो इज़्ज़त किस तरह से की जाती है और कौन सी चीज़ मोहब्बत को मोतबर बनाती है, आपको ये लव स्टोरी देखकर मालूम होगा। इसमें सबा कमर, जाहिद अहमद, अतीका ओढ़ो, रिहान शेख और फिया खान ने मरकज़ी किरदार अदा किए हैं। ड्रामा 3 ख़वातीन सारा यानी कि अतीका ओढ़ो, मशाल यानी कि सबा कमर और सोफिया यानी कि फिया खान के गिर्द घूमती है। इसके अलावा इस सीरियल में मलिक रज़ा और जाहिद अहमद भी कहानी के मेल कैरेक्टर्स हैं। इस ड्रामा सीरियल में काफ़ी ज़्यादा ग्लैमर भी ऐड किया गया। ड्रामा सीरियल सुनयारा। सुनयारा बहुत ही स्वीट लव स्टोरी है। सुनयारा 2 ख़ानदानों की कहानी है जो एक शादी में मिलते हैं। रोशनाए उर्फ रोशन यानी कि हिरामानी एक नौजवान लड़की है। वो एक शादी में इत्तेफाक या तलाल से मिलती है जिसका रोल जुनैद खान निभा रहे हैं। ड्रामे में डॉक्टर हैं और बहुत नफीस हैं। वो एक इंट्रोवर्ट हैं, एक ख़ानदानी आदमी और रोशनी से प्यार करता है, लेकिन किसी न किसी तरह अल्फाज उसके बेहतरीन दोस्त नहीं हैं और जब कोई उसके किरदार पर इशारा करता है तो वो अपने गुस्से पर काबू नहीं रख सकता। मजमूई तौर पर ड्रामा देखने में अच्छा है, लेकिन लव स्टोरी के ट्विस्ट ने ड्रामे को मज़ीद अच्छा बना दिया। ड्रामा सीरियल ये रहा दिल। ये रहा दिल बहुत ही स्वीट लव स्टोरी है जो देखने वालों को बांध लेती है। कहानी यमुना ज़ैदी, अहमद अली और अनम अहमद ने अदा की। इन ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे कि ज़की को एक सुपर मॉडल निदा यानी कि अनम अहमद ने यकतरफा मोहब्बत में पागल कर दिया है, लेकिन उसके वालिदैन उससे खुश नहीं हैं। चनाचे वो गुस्से में अपना घर छोड़कर परदेस चला जाता है। इस सफ़र में ज़की हयात से मिलता है। दोनों का तर्ज़ हयात और ज़िंदगी के मकासद बिल्कुल मुख्तलिफ हैं, ताहम जब वो एक दूसरे से मिलते हैं तो एक दूसरे की कंपनी को बहुत आरामदा महसूस करते हैं। ये कुछ मुश्किल लेकिन एक खूबसूरत शुरुआत होती है। इन तीनों के लिए एक ब्लास्ट इंतज़ार कर रहा है। आगे क्या होगा, यही इस ड्रामे की कहानी है। ड्रामा सीरियल दिल का दरवाज़ा। दिल का दरवाज़ा एक इंतकाम पर मुश्तमिल लव स्टोरी है। दिल का दरवाज़ा अजीज़ अहमद और उनकी बेगम शहला के हाथों बसने वाले घराने की कहानी है। इनके 2 बच्चे हैं, लैला और जुनैद। लैला को मॉडलिंग का जुनून की हद तक शौक़ है, लेकिन शहला की सौतेली बहन का बेटा वजाहत अपनी माँ से होने वाली ज़्यादती का बदला लैला से लेना चाहता है। वो लैला से शादी करके अजीज़ अहमद की जायदाद पर कब्ज़ा जमाता है, लेकिन लैला के इरादे भी कुछ और ही हैं। कौन कौन किस तरह अपने इरादों में कामयाब होता है और हार किसका बनी मुकद्दर, जानने के लिए आपको ड्रामा सीरियल दिल का दरवाज़ा देखना होगा। सीरियल के फनकारों में शामिल हैं नीलम खान, नीलू मुनीर, राशिद फारूक और फराह नदीम। ड्रामा सीरियल हासिल।
حاصل ایک ایسی لو سٹوری ہے جو 3 دوستوں کے لو ٹرائنگل پر مبنی ہے۔ احسن خان، ماورا حسین اور سونیا حسین مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں۔ حاصل 2 دوستوں کی کہانی ہے جو متضاد شخصیات اور خاندانی پس منظر رکھتے ہیں۔ حریم یعنی کہ ماورا حسین امیر ہے اور کافی ریلیجیس بیلیفز رکھتی ہے، جبکہ رمشا یعنی کہ سونیا حسین یتیم اور اپنی بہن کے ساتھ رہتی ہے۔ چھوٹی عمر میں لاوارث اور یتیم ہونے کے بعد وہ حریم کے مقابلے میں بہت مختلف انسان بن گئی۔ اب دونوں کی دوستی کے درمیان تیسرا کردار احسن خان کا ہے، تو ان تینوں کے درمیان شاندار ٹوسٹ جاننے کے لیے یہ ڈرامہ ضرور دیکھیے۔ ڈرامہ سیریل سلسلے، ڈراماز کے خوبصورت سلسلے کی ایک اور کڑی، منفرد اور دل چھو لینے والی کہانی ڈرامہ سیریل سلسلے ہے۔ ڈرامے میں محبت اور رومانس کے علاوہ سگے رشتوں کو بھی موضوع بحث لایا گیا ہے۔ سیریل میں ہیرا اور ابیہا نامی 2 لڑکیاں ہیں جو جاوید اور شاہزیب سے یک طرفہ محبت کرتی ہیں۔ دوسری طرف یہ کہانی ایک ماں کے گرد بھی گھوم رہی ہے جو اپنی بیٹیوں کو جواری باپ سے محفوظ رکھنے اور ان کے بہترین مستقبل کے لیے مسلسل جدوجہد کرتی رہتی ہے۔ کیا یہ لڑکیاں اپنی محبت کو حاصل کر سکیں گی؟ کیا ان کا باپ بیٹیوں کی پرورش کی ذمہ داری سنبھالے گا؟ اور کیا ایک ماں اپنی بیٹیوں کی بہترین پرورش کر سکے گی؟ ہبا بخاری، جنید خان، منیب بٹ اور مومل شیخ اس لو سٹوری کا حصہ ہیں۔ ڈرامہ سیریل عشق ہے، ڈرامہ سیریل عشق ہے ایک لو سٹوری ہے جس کو بہت زیادہ فیم ملا۔ ڈرامہ سیریز عشق ہے کی کہانی شاہزیب یعنی کہ دانش تیمور کے گرد گھومتی ہے، جو ایک ایسا عاشق ہے جو اسرا یعنی کہ منال خان کو حاصل کرنے کا شدید جنون رکھتا ہے۔ اس کے والدین چاہتے ہیں کہ وہ اپنی پسند کے لڑکے سے شادی کر لے۔ اس کی ماں اپنی بھانجے سے اس کی شادی کروانا چاہتی ہے، چنانچہ شاہزیب اسرا کو اغوا کرنے کا فیصلہ کرتا ہے اور یہیں سے کہانی آگے بڑھتی ہے۔ وہ دونوں شادی تو کر لیتے ہیں لیکن پھر ان کی محبت کہیں سو جاتی ہے اور وہ فیملی کی سازشوں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ یہ ڈرامہ ہر ویلنٹائن کپل کو ضرور دیکھنا چاہیے جن کے پیار میں فیملی رکاوٹیں ڈالتی ہے۔ ڈرامہ سیریل رقص بسمل، رقص بسمل ایک انتہائی شدید نوعیت کی لو سٹوری ہے جس میں پانے کا جنون دکھایا گیا ہے۔ اس میں عمران اشرف اور سارہ خان لیڈ میں ہیں۔ ڈرامے میں دکھایا گیا ہے کہ سکینہ ایک نوجوان لڑکی اپنی محبت سے شادی کے لیے بھاگتی ہے۔ موسیٰ سکینہ کا بھائی اپنے بھائی کے ساتھ شادی کی خفیہ تقریب روکنے کے لیے پہنچ جاتا ہے۔ اس نے اپنی بندوق چاروں طرف لہرائی اور سکینہ کا ہاتھ پکڑ لیا۔ جب وہ گھر لوٹتے ہیں تو موسیٰ نے سب کو اکٹھا کیا اور بتایا کہ سکینہ کیا کرنے جا رہی ہے۔ سکینہ کے چچا نے اس کی شادی اپنے بیٹے عیسیٰ سے طے کر دی۔ نکاح سکینہ کی مرضی کے خلاف ہوتا ہے۔ وہ اس وقت موسیٰ پر لعنت بھیجتی ہے کہ وہ کسی سے محبت کرتا ہے لیکن اس کی محبت حاصل نہیں کر سکتا۔ پھر ایک ہفتے بعد موسیٰ کو ایک طوائف سے محبت ہو جاتی ہے جو اس کے لیے عمر بھر کا روگ بن جاتی ہے۔ ڈرامہ سیریل الف، الف کی سٹوری قلب مومن اور مومنہ کی ہے جن کا ملن تقدیر میں لکھا گیا تھا، لیکن ان کی محبت کے راستے ہیں پہاڑ بھی حائل ہوتا ہے تو ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ یہ کہانی ہے حسن جہاں کی محبت کی جو ادھوری رہی۔ حسن جہاں کا کردار کبرا خان اور ان کے بیٹے قلب مومن کا کردار حمزہ علی عباسی نے نبھایا ہے۔ فلم ڈائریکٹر پارٹیز کا شوقین قلب مومن اس ڈرامے میں پوری طرح سے تبدیل ہوتے ہوئے مذہب کی جانب مائل ہوتا دکھایا جائے گا۔ حمزہ کے مقابل سجل علی ہیں جو مومنہ نامی اداکارہ کا کردار نبھا رہی ہیں۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو کہ لو سٹوری ڈراماز پر مبنی تھا۔ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔